आदाब, मैं हूं मुमताज आलम रिजवी और इस वक्त मैं एक खबर केरला से लेकर हाजिर हुआ हूं। केरला से बहुत अहम खबर आई है जिसने कौमी सियासत में हलचल मचा दी है। जी हां, केरला की सरकार ने, केरला का एक बोर्ड है जिसने 1200 मंदिरों में आरएसएस के लोगों पर पाबंदी आयद कर दी है। मतलब ये हुक्म जारी कर दिया गया है कि 1200 जो मंदिर हैं वहां आरएसएस का कोई भी कारकुन नहीं जा सकता, उस पर पाबंदी आयद कर दी गई है। जाहिर है कि अपने आप में एक बड़ी खबर है कि आरएसएस जहां एक तरफ अमन की बात करने का दावा करता है, अभी आपने देखा होगा कि किस तरीके से आरएसएस चीफ मोहन भागवत का बयान आया, लेकिन सवाल यह पैदा हो गया है कि फिर केरला में ऐसा क्यों हुआ? 1200 मंदिरों में ही इनके जाने पर पाबंदी आयद क्यों कर दी गई? तफसील कुछ इस तरीके से है और मैं ये भी बताऊंगा इसके साथ ही कि इससे पहले पूरे मुल्क की सतह पर कब कब आरएसएस पर बैन लगाया गया, पाबंदी आयद की गई और क्यों। बहरहाल खबर जो है वो ये बताई जा रही कि केरल की जो लेफ्ट गवर्नमेंट है उसमें ये श्रवणकोर देवस्वम बोर्ड ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक यानी आरएसएस के मंदिरों में काम करने पर बैन कर दिया है। बोर्ड के इस हुक्म पर वहां जो आरएसएस के लोग हैं उन्होंने काफी हंगामा किया है, काफी नाराजगी जाहिर की है और ये कहा है कि दरअसल ये जो सरकार है ये मंदिरों पर कब्जा करना चाहती है। हालांकि इस मामले में अगर देखा जाए तो जो हाई कोर्ट है उसका भी यही फैसला है और हाई कोर्ट के फैसले को ही शायद इंप्लीमेंट किया गया है। इसमें हाई कोर्ट के फैसले में दरअसल कहा गया है कि कोई भी असलहा लेकर के मंदिर में नहीं जाएगा, जबकि आरएसएस को लोग असलहे की पूजा करते हैं। तो ये अपने आप में एक बड़ी खबर सामने आई है। पूरी खबर यह है कि केरला में रियासती हुकूमत के मातहत जो श्रवणकोर देवस्वम बोर्ड है ने ऐसा फैसला लिया है जिसने हिंदुत्व तंजीम आरएसएस को नाराज कर दिया है। बोर्ड ने ऐलान किया है कि आरएसएस से जुड़ा कोई भी शख्स अब मंदिरों में काम नहीं करेगा, यानी जिसका ताल्लुक आरएसएस से होगा वो मंदिर में काम नहीं करेगा। ये अपने आप में एक बड़ी खबर है, यानी मंदिरों में आरएसएस की एंट्री पर पूरी तरीके से पाबंदी लगा दी गई है। इस फैसले के बाद हिंदुत्व तंजीम ने रियासत की बायामुहाज हुकूमत पर इल्जाम आयद किया है कि वो रियासत के मंदिरों को कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है। तो इस तरीके से इसके अलावा देखा जाए तो केरला हाई कोर्ट की तरफ से श्री सरकार देवी मंदिर को लेकर एक हुक्म जारी किया गया था। इसमें कहा गया था कि मंदिर अहाते में असलहों की इजाजत नहीं होगी, क्योंकि आरएसएस की शाखा मंदिरों में लगती थी और आरएसएस कारकुनान असलहे के साथ प्रोग्राम मुनाकिद करते थे, इसलिए अदालत ने उन्हें मंदिर से दूर रहने का हुक्म दिया है। यह फैसला हाई कोर्ट का है और क्यों है? क्योंकि वो असलहा लेकर के जाते थे और प्रोग्राम करते थे और इसीलिए इस पर पाबंदी आयद की गई। अब बोर्ड ने अपने मातहत आने वाले सभी 1200 मंदिरों में आरएसएस की एंट्री पर पाबंदी आयद कर दी है। काबिल जिक्र है कि 20 अक्टूबर को बोर्ड की जानिब से एक सर्कुलर जारी किया गया जिसमें मंदिरों में सरप्राइज विजिट की बात कही गई है। साथ ही ये जांच करने के लिए कहा गया है कि आरएसएस या शोरिश पसंद नजरिए वाली कोई तंजीम मंदिरों में अपनी शाखा, इज्तिमाई प्रैक्टिस, मुबाहिसे या असलहे की ट्रेनिंग कर रहे हैं या नहीं। सर्कुलर में यह भी कहा गया है कि कई शिकायतें हैं जिनमें बताया गया है कि आरएसएस और दीगर ग्रुपों ने कई मंदिरों पर कब्जा किया है। ये आप देखिए कि ये सर्वे में जांच पाया गया है कि न सिर्फ वहां पे पूजा के लिए जाते हैं, वहां पे ट्रेनिंग भी करते हैं, असलहों की ट्रेनिंग, और इसके साथ ही इन मंदिरों पर उन्होंने अपना कब्जा कर लिया और इसीलिए ये कार्रवाई की गई है। साथ ही कहा गया है कि तंजीम मंदिरों की पाकीज़गी और भक्तों के मफादात के खिलाफ काम कर रहे हैं। यह भी अपने आप में देखिए एक बड़ी खबर है कि आरएसएस के बयान मोहन भागवत का सुन लीजिए, और दूसरी तरफ अब यह देखिए कि जो भक्त हैं उनके जो मफादात हैं उनको ये चोट पहुंचाते हैं
اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ ان کو ایک طریقے سے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ بورڈ کا کہنا ہے کہ یہ تنظیم رات میں اسلحوں کی ٹریننگ کر رہے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ یہ کتنا بڑا یہ الزام ہے کہ رات میں یہ جو آر ایس ایس کے لوگ ہیں وہ رات میں مندروں کے اندر ٹریننگ کرتے ہیں۔ یہ ٹریننگ کیوں کرتے ہیں؟ اس کی کیا ضرورت ہے؟ بہرحال اور اسی لیے یہ پابندی عائد کی گئی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق بورڈ کے ذریعے جاری سرکولر میں کہا گیا ہے کہ آر ایس ایس کے خلاف کارروائی نہیں کرنے والے افسران کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ سرکولر میں افسران کو ایسے اشخاص کی تصویر ہٹانے کا حکم دیا ہے جو مندر سے منسلک نہیں ہیں۔ ان میں سیاسی پارٹیوں کے نشانات اور پرچم بھی ہٹانے شامل ہیں۔ تو یہ کیرلا سرکار کا ایک بہت اہم فیصلہ ہے اور میں نے پوری خبر آپ کو بتائی کہ وجہ کیا ہے، کیوں ایسا کیا گیا، کیوں ایسا فیصلہ لیا گیا۔ وجہ صاف ہے اور سب سے سنسنی خیز جو اس رپورٹ میں بات شامل ہے وہ یہ ہے کہ آر ایس ایس کے لوگ رات میں مندروں کے اندر ٹریننگ دیتے ہیں اور بھکتوں کو یعنی جو اور پوجا پاٹ کرنے والے لوگ ہیں ان کے مفادات کے خلاف کام کرتے ہیں۔ آخر ایسا کیوں ہے؟ کیوں یہ ٹریننگ دی جاتی ہے؟ حالانکہ پی ایم مودی نے کل یہ بات کہی کہ دراصل یہ کسی پر غلبہ حاصل کرنے کے لیے نہیں، کسی ملک پر، بلکہ جو اسلحوں کی ٹریننگ ہوتی ہے وہ اپنی زمین کی حفاظت کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ اس میں کئی سوال اٹھ گئے ہیں۔ سوال یہ اٹھا ہے کہ کیا پھر یہ اختیار صرف آر ایس ایس کو ہے یا ہندوستان میں موجود دیگر تنظیموں کو بھی یہ اختیار ہے کہ وہ اسلحے کی پوجا کریں، یا کچھ لوگ ایسے ہیں جو اسلحے رکھ سکتے ہیں، اس بنیاد پہ ٹریننگ لے سکتے ہیں کہ ہم بھی جو ہے وہ زمین کی رکشا کریں گے، بھارت ماتا کی رکشا کریں گے۔ تو کیا جو لوگ ایسا کہیں گے ان کو اس کی اجازت ملے گی؟ یہ ایک بڑا سوال ہے۔ لیکن سوال یہیں پہ ہے پابندی کو لے کر کے۔ اب اس پر ہنگامہ مچا ہے، لیکن میں آپ کو یاد دلا دوں کہ آر ایس ایس پر اب تک کی تاریخ میں تقریباً 3 مرتبہ پوری طریقے سے پابندی لگائی گئی ہے۔ پہلی بار پابندی آر ایس ایس پر اس وقت لگائی گئی کہ جب مہاتما گاندھی کا قتل کیا گیا، ان کو گولی مار دی گئی۔ اس کے بعد 1948 میں یعنی 1948 میں پہلی بار آر ایس ایس پر پابندی لگی، اور اس کے بعد پھر جب ایمرجنسی ملک میں لگی تو 1975 میں پھر ایک بار آر ایس ایس پر پابندی عائد کی گئی، اور تیسری مرتبہ جو آر ایس ایس پر پابندی لگائی 6 دسمبر 1992 کو، جب ایودھیا میں بابری مسجد کو شہید کیا گیا، تو اس کے بعد آر ایس ایس پر پابندی عائد کر دی گئی تھی۔ تو یہ 3 موقع ایسے ہیں کہ جب آر ایس ایس پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ حالانکہ موہن بھاگوت میں کل اسلحے کی جب پوجا کر رہے تھے، شسٹر کی پوجا کر رہے تھے، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ کچھ لوگ ہیں جو ملک کو توڑنے کی بات کرتے ہیں، ملک کو نقصان پہنچانے کی بات کرتے ہیں اور ملک کا وکاس ہوتا نہیں دیکھ رہے ہیں۔ لیکن اس پر اپوزیشن کی جانب سے سوال کیا گیا کہ آخر وہ طاقتیں کون ہیں؟ دلتوں پر حملہ کون کر رہا ہے، اور اقلیتوں کی موب لنچنگ کون کر رہا ہے، اسلحوں کی ٹریننگ کون دے رہا ہے؟ یہ بڑے سوال اٹھا دیے گئے ہیں۔ بہرحال یہ بحث اپنی جگہ، لیکن کیرلا سرکار نے یہ جو فیصلہ لیا ہے اس پر آر ایس ایس کا اگلا قدم کیا ہوگا یہ دیکھنے والی بات ہوگی۔ جو کچھ بھی اپڈیٹ ہوگا ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے۔ آپ دیکھتے رہے MMC نیوز انڈیا، اور اگر آپ کو یہ خبر اچھی لگے تو شیئر کرنا نہ بھولے۔ ہمارے چینل کو اگر آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو اس کے لیے ہم آپ کے شکر گزار ہوں گے۔ بہت بہت شکریہ۔